बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि किसी शख्स की कटी हुई गर्दन भी बोल सकती है, वो भी तब जब मौत के फरिश्ते सामने खड़े हों और जिस्म मट्टी पर गिर चुका हो, लेकिन जबान से फिर भी तकब्बुर के शोले निकल रहे हों। ये कोई आम इंसान नहीं था, ये मक्का का वो सबसे बड़ा सरदार था जो खुद को नाकाबिल शिकस्त समझता था, जिसका असल नाम तो उमर बिन हशान था, लेकिन तारीख ने उसे उसके करतूत की वजह से अबू जहल यानी जहालत का बाप बना दिया। ये वो बदबख्त शख्स था जिसके दिल में रहम नाम की कोई जगह ना थी। ये अपने दौर का वो फिरौन था जिसकी आंखों पर आना और गुरूर का ऐसा पर्दा पड़ चुका था कि वो हक की रोशनी को देख ही न सका। ये वो बदबख्त था जिसने इस्लाम की पहली शहीद खातून हजरत सुमैया को तड़पा तड़पा कर शहीद किया। ये वही शख्स था जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में कोई कसर न छोड़ी। जुल्म सितम, तकब्बुर और दुश्मनी की हर हद को पार कर गया। खाना काबा में सजदे की हालत में रसूल अल्लाह की बेहुरमती करने वाला यही शख्स था। मगर क्या आप जानते हैं कि मक्का का ये सबसे बड़ा सरदार, जिसके नाम से लोग कांपते थे और जो हर वक्त लोहे की मजबूत जिरा में छुपा रहता था, आखिर अपने अंजाम से बच ना सका। आज की इस वीडियो में हम अबू जहल के हौलनाक और इबरतनाक अंजाम का जिक्र करेंगे। आप जानेंगे कि आखिर वो कौन से दो कम उम्र मुजाहिद थे जिन्होंने मैदान बदर में मक्का के इस गुरूर भरे जंगजू को खाक में मिला दिया। वो शख्स जो सर से पांव तक हथियारों और लोहे के हिसार में महफूज समझा जाता था, चंद लम्हों में बेबस होकर जमीन पर गिर पड़ा। हम ये भी देखेंगे कि मौत को सामने खड़ा देखने के बावजूद उसके तकब्बुर का क्या आलम था और उसकी आखिरी सांसों में वो कौन से अल्फाज थे जिन्होंने सुनने वालों को हैरत में डाल दिया। आखिर इसका अंजाम तारीख के सफात में ऐसी इबरत क्यों बन गया जिसे आज तक फरामोश नहीं किया जा सका। नाजरीन, पहले शख्स को उसके असल रंग में पहचानिए। अबू जहल यानी उमर बिन हशाम बिन मुगीरा मखजूमी, ये नाम नहीं बल्कि तारीख का एक सयाह बाब है। कुरैश में इसे अबुल हुक्म यानी दानाई का बाप कहा जाता था, इसलिए नहीं कि वो वाकई दाना था, बल्कि इसलिए कि वो अपनी गुफ्तगू से लोगों को मुतासिर करता था और कबीले में उसकी बात मानी जाती थी। लेकिन जब हक सामने आया, जब अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की आवाज बुलंद की, तो इसी दाना शख्स ने जहालत को गले लगा लिया और फिर तारीख ने उसे वो नाम दिया जो कयामत तक उसके साथ रहेगा, अबू जहल यानी जहालत का बाप। जरा सोचिए, ये वो शख्स था जो हजरत सुमैया जैसी बूढ़ी खातून को धूप में तपती रेत पर लिटाकर तड़पाता रहा यहां तक कि वो शहीद हो गईं। ये वही शख्स था जिसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे की हालत में उनकी पुश्त मुबारक पर ऊंट की गंदी ओझड़ी रखवाई। ये वही था जिसने हर गरीब, कमजोर और बेसहारा मुसलमान को सताने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने दिया। मगर कहानी यहां खत्म नहीं होती, बल्कि असल कहानी तो अब शुरू होती है। 17 रमजानुल मुबारक सन 2 हिजरी, मदीने से कुछ मील के फासले पर एक वादी है जिसे बदर कहते हैं। उस दिन इस वादी की रेत ने तारीख का वो मंजर देखा जो हमेशा के लिए इंसानियत के लिए सबक बन गया। एक तरफ अबू जहल की क़यादत में 1000 का लश्कर था, 100 घोड़े, 700 ऊंट, चमकता हुआ ज़िराबख्तर, तेज धार तलवारें और नेजे। कुरैश के वो नामवर जंगजू जो सालों से जंग के मैदानों में उतरते आए थे। अबू जहल खुद सर से पांव तक लोहे में डूबा हुआ था। सिर्फ 2 आंखें नजर आ रही थी और इन आंखों में गुरूर का वो नशा था जो उसे अपनी हकीकत से बेखबर रख रहा था। दूसरी तरफ क्या था? सिर्फ 313 नफूस, पूरे लश्कर में सिर्फ 2 घोड़े और 70 ऊंट। कई सहाबा के पास तलवार तक ना थी। उन्होंने खजूर की टहनियों को हथियार बना लिया था। कपड़े फटे हुए, जिस्म थके हुए, लेकिन दिलों में ईमान का वो समंदर मौजूद था जिसके सामने हजारों तलवारें भी कुछ नहीं। अबू जहल ये देखकर हंस रहा था। उसके नजदीक ये जंग नहीं थी, ये शिकार था। वो समझ रहा था कि चंद घंटों में सबको पांव तले रौंद देगा और मक्का वापस जाकर फतह का जश्न मनाएगा। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि इस लश्कर में 2 ऐसे नन्हे मुजाहिद भी हैं जिनके सीनों में इंतकाम की आग भड़क रही है और आज वो आग इसी अबू जहल को खाकस्तर करके रहेगी। नाज़रीन, ये वो हिस्सा है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। हजरत अफरा के 2 बेटे थे, माज और माऊज। ये दोनों अभी बच्चे थे, उम्र की बहारें भी पूरी तरह ने देखी थी, लेकिन उनके सीनों में इश्क़ रसूल की ऐसी आग थी जो समंदरों से बुझाए न बुझती। जंग शुरू होने से पहले ये दोनों भाई हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ के पास आए। एक ने आहिस्ता से पूछा, चचा जान, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? हजरत अब्दुर्रहमान ने हैरत से इन मासूम चेहरों को देखा तो उनकी आंखों में वो आग नजर आई जो जवां मर्दों की आंखों में होती है। दूसरे बच्चे ने कहा, हमने सुना है कि ये शख्स हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है। उस जात की कसम जिसके हाथ में हमारी जान है, अगर हमने इसे आज देख लिया तो या तो इसे इस दुनिया से उठा देंगे या खुद अल्लाह की राह में शहीद हो जाएंगे।
حضرت عبدالرحمان کا دل بھر آیا. اب یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ ابو جہل ادھر سے گزرا. حضرت عبدالرحمان نے اشارہ کیا, وہ رہا تمہارا ہدف. بس پھر کیا تھا, ان دونوں نے تلواریں سنبھالی اور شیر کی طرح ابو جہل پر جھپٹ پڑے. ابو جہل گھوڑے پر تھا, یہ پیدل تھے, مگر جذبہ گھوڑے سے بھی تیز تھا. ایک نے گھوڑے کی ٹانگوں پر وار کیا, دوسرے نے سیدھا ابو جہل کو نشانہ بنایا. گھوڑا بھی گرا اور ابو جہل بھی زمین پر آ پڑا. اسی لمحے ابو جہل کا بیٹا اکرما, جو بعد میں مسلمان ہوا, غصے میں آگے بڑھا اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بازو پر ایسی تلوار ماری کہ بازو جسم سے لٹک گیا, صرف گوشت ایک دھاگے سے جڑا رہا. اب سنیے اس لمحے میں معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا. یہ ایمان کی وہ بلندی ہے جو انسانی عقل کو ورطہ حیرت میں ڈال دیتی ہے. معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لٹکتے ہوئے بازو کو دیکھا, پھر اسے اپنے پاؤں کے نیچے دبایا اور پورا زور لگا کر جسم سے الگ کر دیا, اور پھر ایک ہاتھ سے لڑتے رہے. نہ درد کا شکوہ نہ پسپائی کا خیال, بس آگے بڑھنا تھا اور آگے بڑھتے رہے. ناظرین, جنگ کا پانسا پلٹ چکا تھا. کفار کی صفیں ٹوٹ چکی تھیں, ان کے پاؤں اکھڑ گئے تھے, اور مکہ کا وہ متکبر لشکر جو فتح کے خواب لے کر آیا تھا الٹے قدموں بھاگنے پر مجبور ہو گیا تھا. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کون ہے جو جائے اور دیکھے کہ ابو جہل کا کیا حال ہوا. یہ آواز حضرت عبداللہ بن مسعود نے سنی. وہ فوراً اٹھے اور میدان جنگ میں لاشوں کے درمیان تلاش شروع کی. ایک ایک چہرہ دیکھتے رہے, آگے بڑھتے رہے, اور آخرکار ایک گوشے میں زمین پر پڑے ایک شخص پر نظر ٹھہری. وہ شخص پورے لوہے میں لپٹا ہوا تھا, بری طرح زخمی تھا, مگر آنکھوں میں ابھی بھی وہی پرانا غرور چمک رہا تھا, جیسے کوئی آتش فشاں بجھا ہو مگر اندر سے ابھی دھواں نکل رہا ہو. حضرت ابن مسعود نے اس کی گردن پر پاؤں رکھا. ذرا سوچئے, یہ وہ شخص تھا جو کل تک مکہ کا سب سے بڑا سردار تھا, جس کے آگے پورا قریش سر جھکاتا تھا, جس کی ایک آواز پر سینکڑوں آدمی حرکت میں آ جاتے تھے, اور آج وہی شخص ریت پر پڑا ہے اور ایک صحابی کا پاؤں اس کی گردن پر ہے. لیکن تکبر نے ابھی بھی پیچھا نہ چھوڑا. حقارت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا, اے بکریاں چرانے والے, آج تو بہت اوپر چڑھ گیا. یہ آخری وقت تھا, سانسیں ٹوٹ رہی تھیں, موت سامنے کھڑی تھی, لیکن اس بدبخت کی زبان پر ابھی بھی تانا تھا, ابھی بھی غرور تھا. حضرت ابن مسعود نے تلوار سے اس کے سر پر وار کیا, لیکن زرہ بختر کی وجہ سے پوری طرح تلوار نہ لگی. آپ نے اس کی کمزور پڑتی گرفت سے تلوار چھین لی. اب ابو جہل نے آخری بار سر اٹھایا اور لرزتی آواز میں پوچھا, فتح کس کی ہوئی؟ حضرت ابن مسعود نے فرمایا, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فتح ہوئی. پھر آپ نے اس کی زرہ ہٹائی اور اس کی تلوار کے ایک وار سے ابو جہل کا سر تن سے جدا کر دیا. ناظرین, یہاں ایک ایسا واقعہ روایات میں آتا ہے جسے سن کر انسان سوچ میں پڑ جاتا ہے. روایات میں ہے کہ جب حضرت ابن مسعود نے گردن کاٹنے کی تیاری کی تو ابو جہل نے آخری لمحے میں کہا, ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ سب کو معلوم ہو کہ یہ کسی سردار کا سر ہے. جی ہاں, موت سامنے کھڑی ہے, جسم خون میں نہایا ہوا ہے, زندگی کی آخری سانسیں گن رہا ہے, اور ابھی بھی سردار والی بات. اور پھر جب جان نکلنے لگی تو اس نے کہا, اپنے نبی کو میرا پیغام پہنچانا کہ میں عمر بھر ان کا دشمن رہا اور مرتے وقت بھی میرے دل میں وہی کینہ ہے. یہ وہ آخری الفاظ ہیں جنہیں سن کر دل کانپ اٹھتا ہے. اللہ کی پناہ ایسی موت سے, ایسے خاتمے سے, ایسی بدبختی سے. جب حضرت ابن مسعود یہ سر لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ ابو جہل کا سر ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے, جس نے اسلام کو عزت دی اور مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ شکر ادا کیا, اور پھر ایک ایسا جملہ فرمایا جو قیامت تک کے لیے ابو جہل کے ماتھے پر مہر بن گیا. ہر امت کا ایک فرعون ہوتا ہے, اور اس امت کا فرعون ابو جہل ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات فرمائی جو دل میں اتر جاتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے فرعون نے تو آخری وقت میں کلمہ پڑھ لیا تھا, لیکن میری امت کا فرعون مرتے وقت بھی کہہ رہا تھا کہ میری گردن نیچے سے کاٹو تاکہ پتہ چلے کہ یہ کسی سردار کا سر ہے. ناظرین, اس بات کو سوچئے, فرعون نے آخری لمحے میں توبہ کر لی, لیکن ابو جہل کا تکبر اس سے بھی بڑا تھا کہ موت کے سامنے بھی وہ جھکنے کے لیے تیار نہ تھا. جنگ کے بعد حضرت معاذ اور عموز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے. آپ نے پوچھا, تم میں سے کس نے ابو جہل کو قتل کیا؟ دونوں بچوں نے بیک وقت عرض کیا, یا رسول اللہ, ہم دونوں نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تم نے اپنی تلواریں صاف کی ہیں؟ انہوں نے کہا, نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی تلواریں دیکھیں. ابو جہل کا خون ابھی تک لگا ہوا تھا. آپ نے فرمایا, تم دونوں نے اسے قتل کیا ہے. اور پھر ابو جہل کا پورا ساز و سامان, اس کی قیمتی زرہ, اس کا ہتھیار, سب کچھ ان 2 ننھے مجاہدوں کو عطا کر دیے. معاذ اور معوذ یہ نام ہمیشہ کے لیے ایمان کی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھ دیے گئے. اور ایک بات اور, حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ کٹا ہوا بازو جسے انہوں نے خود پاؤں تلے دبا کر جسم سے الگ کیا تھا,
اس بازو کو بعد میں مدینے کے بچے بڑے شوق سے دیکھتے تھے اور ایک موقع پر خود حضرت عمر فاروق نے اسے اٹھا کر بوسہ دیا۔ ناظرین، اب وہ سوال جو بہت سے لوگوں کے ذہن میں گھومتا رہتا ہے اور جس کا صحیح جواب جاننا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ابو جہل شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی رشتہ دار تھا جیسے ابو لہب تھا، لیکن یہ بات بالکل غلط ہے اور آج اس غلط فہمی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق قریش کے قبیلے بنو ہاشم سے تھا، جبکہ ابو جہل کا تعلق قریش کے ایک اور قبیلے بنو مخزوم سے تھا۔ اس کا نسب یوں ہے: عمرو بن حشام بن مغیرہ بن عبداللہ بن عمرو بن مخزوم۔ تو یہ دونوں قبیلے الگ الگ تھے، خاندان الگ الگ تھا، خون الگ الگ تھا۔ ابو جہل کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ تو سگا رشتہ تھا، نہ چچا کا رشتہ، نہ کوئی قریبی خونی تعلق۔ تو پھر ابو جہل کی دشمنی کی اصل وجہ کیا تھی؟ وہ وجہ تھی قبائلی حسد اور انا۔ ابو جہل کا کہنا تھا ہماری اور بنو ہاشم کی سرداری میں ہمیشہ مقابلہ رہا ہے، انہوں نے حاجیوں کو پانی پلایا، ہم نے کھانا کھلایا، ہم برابر تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم میں ایک نبی آیا ہے تو کیا میں ان کی غلامی کروں؟ اللہ کی قسم میں کبھی اس نبی پر ایمان نہ لاؤں گا۔ یہ سنیے اور غور کیجئے، یہ کفر ایمان کے سوال پر نہیں تھا، یہ کفر انا اور غرور کا مسئلہ تھا۔ وہ اللہ کی نبوت کو غلط نہیں سمجھتا تھا، وہ اپنی انا کو اللہ کے آگے جھکانے کے لیے تیار نہیں تھا، اور یہی وہ سبق ہے جو قیامت تک ہمارے لیے لکھا گیا ہے۔ کبھی کبھی انسان کی سب سے بڑی رکاوٹ اس کی اپنی انا ہوتی ہے۔ ناظرین، اب ایک ایسا واقعہ سنیے جو ابو جہل کی بربادی اور ابو سفیان کی ہدایت دونوں کی کلید ہے۔ بی بی فاطمہ ابھی ننھی سی تھیں، چلنا سیکھا تھا، بولنا ابھی شروع کیا تھا۔ ایک دن وہ روتی بھی گھر میں داخل ہوئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحن میں تشریف فرما تھے۔ جیسے ہی ننھی فاطمہ کو روتے دیکھا، دوڑ کر گود میں اٹھا لیا اور پوچھا، بیٹی کیا ہوا؟ بی بی فاطمہ نے موٹے موٹے آنسو بہاتے ہوئے کہا، ابو جہل چچا نے مارا ہے۔ یہ سنتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بھر آئیں۔ انہوں نے بیٹی کو سینے سے لگایا اور کہا، بیٹی ابو سفیان چچا کے پاس جاؤ اور انہیں یہ ماجرا سناؤ، اگر انہوں نے کچھ نہ کیا تو مجھے بتانا۔ ننھی فاطمہ معصوم قدموں سے ابو سفیان کے گھر پہنچی اور ساری بات بتائی۔ ابو سفیان چونک اٹھے، انہوں نے فوراً فاطمہ کو گود میں اٹھایا اور سیدھے ابو جہل کے پاس جا پہنچے۔ وہاں انہوں نے فاطمہ کے ننھے ننھے ہاتھ تھامے اور ابو جہل کے سامنے کیا، کہا، بیٹی خود مارو اسے۔ اور پھر ان معصوم چھوٹی چھوٹی ہتھیلیوں نے ابو جہل کے چہرے پر بار بار تھپڑ مارے، یہاں تک کہ بی بی فاطمہ ہنسنے لگی۔ ناظرین غور کیجئے، وہ ابو جہل جس کے سامنے قریش کے سردار کانپتے تھے، وہ آج ایک معصوم بچی کے ہاتھوں رسوا ہو رہا ہے اور اسے کچھ کرنے کی ہمت نہیں، کیونکہ ابو سفیان جیسا طاقتور سردار سامنے کھڑا ہے۔ جب بی بی فاطمہ مسکراتی ہوئی اپنے باپ کے پاس واپس آئیں تو وہ لمحہ تھا جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرائے، اور جس پر اللہ کا آخری نبی مسکرائے وہ شخص کبھی محروم نہیں رہتا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب ابو سفیان کے دل میں ہدایت کا بیج پڑا۔ برسوں بعد وہ ہدایت پھوٹ کر باہر آئی اور ابو سفیان اسلام لے آئے، اور ابو جہل جس نے اللہ کی پیاری بیٹی پر ہاتھ اٹھایا، اللہ نے اس کا فیصلہ کر دیا کہ وہ 2 ننھے بچوں کے ہاتھوں بدر کی مٹی میں ملے گا۔ ناظرین، ابو جہل کی زندگی میں ایک اور ایسا واقعہ ہے جسے سن کر دل بے اختیار کہہ اٹھتا ہے، سبحان اللہ۔ ایک دن مکہ میں عراش نامی ایک مسافر آیا، اس کے پاس ایک اونٹ تھا جو وہ فروخت کرنا چاہتا تھا۔ ابو جہل نے وہ اونٹ خریدا، مگر جب پیسے دینے کا وقت آیا تو وہ صاف مکر گیا۔ غریب مسافر بار بار تقاضا کرتا رہا مگر ابو جہل نے پرواہ تک نہ کی۔ آخر وہ مسافر مکہ کے سرداروں کی مجلس میں گیا اور انصاف مانگا۔ قریش کے سرداروں نے شرارت بھری نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا اور مسافر کو کہا، وہ دیکھو مسجد کے کونے میں بیٹھے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی تمہارا حق دلا سکتا ہے تو وہی دلا سکتے ہیں۔ یہ مذاق تھا، انہیں یقین تھا کہ یہ ابو جہل کو مزید بھڑکائے گا اور تماشا بنے گا، مگر وہ مسافر سادہ دل آدمی تھا۔ وہ سیدھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور اپنا ماجرا بیان کیا۔ نبی کریم بغیر ایک لمحہ ضائع کیے اٹھے اور اس مظلوم کے ساتھ چل دیے۔ قریش کے سردار حیران ہو کر دیکھتے رہے۔ ایک نے اپنے ساتھی کو کہا، جاؤ پیچھے سے دیکھ کر آؤ، معاملہ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے دروازے پر پہنچے اور دستک دی۔ اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ فرمایا، محمد، باہر آؤ۔ یہ 2 لفظ اور ابو جہل کے اندر کیا ہوا وہ اس نے خود بعد میں بتایا۔ وہ دروازہ کھول کر باہر آیا اور اس کا چہرہ زرد تھا، آنکھیں بے نور، جسم کانپ رہا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتنا فرمایا، اس شخص کا حق ادا کرو۔ ابو جہل نے فوراً کہا، جی ابھی کرتا ہوں۔ اندر گیا، رقم لایا اور اسی وقت مسافر کو دے دی۔ جب سردار قریش نے اپنے اس آدمی سے پوچھا کہ یہ کیا دیکھا تو اس نے کہا، واللہ میں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز آئی، ابو جہل ایسا لگا جیسے اس کے جسم سے جان نکل گئی ہو، اور بغیر کسی بحث کے اس نے رقم ادا کر دی۔ تھوڑی دیر بعد ابو جہل خود اس مجلس میں آیا۔ سرداروں نے تانا دیا، تیرا کیا ہوا؟ تو ہمیشہ اکڑتا تھا۔ ابو جہل نے جو جواب دیا وہ سنیے اور اپنے دل میں اتار لیجئے۔ اللہ کی قسم، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پر دستک دی اور میں نے ان کی آواز سنی تو میرا دل سینے سے نکل گیا۔ جب باہر آیا تو میں نے دیکھا کہ ان کے سر کے اوپر آسمان میں ایک عظیم سانڈ نمودار ہے، ایسی بھیانک شکل کہ میں نے آج تک کبھی نہیں دیکھی۔ مجھے یقین ہو گیا کہ اگر میں نے انکار کیا تو وہ مجھے زندہ نگل جائے گا۔
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में साहबा को बताया, वो सांड नहीं था, वो जिब्राइल अमीन थे। अगर अबू जहल ने एक कदम भी आगे बढ़ाया होता तो वो उसे छोड़ते नहीं। नाज़रीन, अबू जहल की जिंदगी का एक और मौजज़ा है जो इंसानी अक्ल को विरताए हैरत में डाल देता है। मक्का की एक तपती दोपहर कुरैश के सरदार बैतुल्लाह के साए में बैठे थे। अबू जहल हमेशा की तरह फितने की तलाश में था। उसने जमीन से चंद कंकरियां उठाई और उन्हें मुट्ठी में छुपा लिया। चेहरे पर वही जहरीली मुस्कुराहट। वो अकड़ता हुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आया और बोला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप वाकई अल्लाह के नबी हैं तो बताइए मेरी इस बंद मुट्ठी में क्या है। सही बता दिया तो मान लूंगा कि आप सच्चे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, ए अबू जहल, क्या तू चाहता है कि मैं बताऊं तेरी मुट्ठी में क्या है, या फिर यह पसंद करेगा कि जो कुछ तेरी मुट्ठी में है वो खुद बोल कर बताए कि मैं कौन हूं। अबू जहल भौचक्का रह गया। क्या मतलब, बेजान चीज भी बोल सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हां। और फिर उस खामोश दोपहर में एक आवाज गूंजी। अबू जहल की बंद मुट्ठी के अंदर से, उन छोटे छोटे पत्थरों के अंदर से वाज़े और साफ अल्फाज में आवाज आने लगी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुभान अल्लाह। वो बेजान कंकरियां अबू जहल की अपनी मुट्ठी में बंद अल्लाह की तौहीद और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत की गवाही दे रही थी। न सिर्फ कलमा पढ़ रही थी बल्कि दुरूद भी भेज रही थी। वहां मौजूद सब लोगों की आंखें फटी की फटी रह गईं। और अबू जहल, उसने क्या किया? उसने वो कंकरियां जमीन पर पटक दी, दामन झाड़ा और चिल्लाया, ये तो खुला जादू है। मोहम्मद ने पत्थरों पर भी जादू करना शुरू कर दिया और वहां से भाग खड़ा हुआ। नाज़रीन, पत्थर मान गए, बेजान कंकरियां मान गईं, लेकिन अबू जहल का दिल इन पत्थरों से भी ज्यादा सख्त और बंजर निकला। यही वो जद थी जिसने उसे अबुल हुक्म से अबू जहल बना दिया। नाज़रीन, अबू जहल की बर्बादी को पूरी तरह समझने के लिए जरूरी है कि पहले यह जाना जाए कि उसने 13 साल मक्का में क्या किया, क्योंकि बदर की अदालत में जो फैसला हुआ वो 13 साल के जुल्म का हिसाब था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में इस्लाम की आवाज बुलंद की तो सबसे पहले जो शख्स आगे बढ़कर दुश्मनी में सीना तान कर खड़ा हुआ वो अबू जहल था। उसने सबसे पहले उन लोगों को निशाना बनाया जो कमजोर थे और जिनकी हिफाजत करने वाला कोई ना था। गुलाम, मुसाफिर, यतीम, ये वो लोग थे जो ईमान ले आए थे मगर कबीले की हिमायत न रखते थे। हजरत बिलाल को दहकती रेत पर लिटाया जाता, सीने पर भारी पत्थर रखा जाता और हुक्म अबू जहल का ही होता। हजरत सुमैया जो इस्लाम की पहली शहीद हैं, उनको अबू जहल ने खुद अपने नेजे से शहीद किया। ये बूढ़ी खातून थी जिनका वाहिद कसूर यह था कि उन्होंने कहा अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। अबू जहल ने कभी साहबा को रास्ते में रोककर मारा, कभी तिजारत बंद करवाई, कभी मोहल्ले वालों को भड़काया कि मुसलमानों को अपने घरों से निकाल दो। उसकी साजिशें इतनी ज्यादा थीं कि एक पूरी किताब भी कम पड़ जाए। मगर हर जुल्म के साथ मजलूम का ईमान और मजबूत होता गया और हर साजिश के साथ इस्लाम और फैलता गया। यह अल्लाह का तरीका है, जितना जालिम दबाता है हक उतना ही ऊपर उठता है। जब मक्का में मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो अबू जहल ने दारुल नदूह में इजलास बुलाया। कुरैश के सरदारों ने मिलकर फैसला किया कि मुख्तलिफ कबीलों के नौजवानों की एक टीम बनाई जाए जो एक साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करे, ताकि खून का बदला लेना किसी एक कबीले पर मुश्किल हो जाए। यह मंसूबा अबू जहल की अकल का शाहकार था, मगर अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए आगाह कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज तरीके से मदीना हिजरत कर गए। अबू जहल का मंसूबा धरा का धरा रह गया। अल्लाह की शान, हर चाल नाकाम, हर साजिश बेकार। नाज़रीन, ये सवाल बहुत अहम है। अबू सुफियान भी सालों दुश्मन रहा मगर बिलाखिर हिदायत पा गया। अबू जहल ने मौजे आंखों से देखे मगर फिर भी ना माना। क्यों? जवाब यह कि अबू सुफियान के दिल में कहीं एक खिड़की थी, बंद थी मगर थी जरूर। जब उसने बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दर्द महसूस किया, जब उसने एक मासूम बच्ची की मदद की, तो वो खिड़की जरा सी खुली और आखिरकार फतह मक्का के मौके पर मुकम्मल खुल गई और वो ईमान ले आए। अबू जहल के दिल में वो खिड़की थी ही नहीं, उसने खुद उसे चुनवा दिया था। वो जानता था हक क्या है मगर अना को हिदायत पर तरजीह दी। ये सबक हमारे लिए है, कभी भी अपने दिल की वो खिड़की बंद न करो जिससे हिदायत की रोशनी आती है। अबू जहल के इस सबक में हमारे लिए क्या है? नाज़रीन, अबू जहल की पूरी कहानी हमारे लिए चंद ऐसे सबक छोड़ जाती है जो हर दौर में ताजा रहते हैं। नाज़रीन, इस पूरी दास्तान को सुनते हुए क्या आपको ऐसा नहीं लगा कि अबू जहल की कहानी सिर्फ 1400 साल पुरानी नहीं बल्कि यह हर दौर में दोहराई जाती है? हर जमाने में कोई ना कोई अबू जहल होता है जो समझता है कि ताकत उसके साथ है मगर अल्लाह की ताकत के सामने सब बेबस हैं। आज के दौर में भी जब आप देखते हैं कि मुसलमानों को दबाया जा रहा है, कमजोर किया जा रहा है, तो बदर की वादी याद करें।
313 ने 1000 को शिकस्त दी थी, और वो इसलिए नहीं कि उनके पास ज्यादा असलाह था, बल्कि इसलिए कि उनके पास ईमान की दौलत थी, ईमान की ताकत थी। तो पहला सबक, अना ईमान की सबसे बड़ी दुश्मन है। अबू जहल को हक मालूम था, वो जानता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं। पत्थर गवाही दे रहे थे, जिब्राइल खौफ दिखा रहे थे, लेकिन उसकी अना आड़े आ गई। कितने ऐसे लोग हैं जो हक जानते हुए भी सिर्फ अना की वजह से इसे कबूल नहीं करते। दूसरा सबक, जुल्म का अंजाम हमेशा रुसवाई है। अबू जहल ने सोचा कि वो ताकतवर है, कोई उसे रोक नहीं सकता, लेकिन अल्लाह ने 2 नन्हे बच्चों के हाथों से मट्टी चटवा दी। दुनिया में कोई ताकत अल्लाह की ताकत से बड़ी नहीं। तीसरा सबक, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ जो सुलूक किया उसका हिसाब बदर में हुआ। अल्लाह अपने महबूब बंदों का दिफा खुद करता है, आज नहीं तो कल, लेकिन जरूर करता है। चौथा सबक, जज्बा ईमान असलहे से बढ़कर है। माज और मऊज रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के पास ना घोड़े थे, ना भारी ज़रा बख्तर, लेकिन ईमान की ताकत ने उन्हें मक्का के सबसे बड़े जंगजू पर गालिब कर दिया। पांचवा सबक, उमर कोई रुकावट नहीं। माज और मऊज ने साबित किया कि इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उमर की कोई कैद नहीं। वो बच्चे थे, मगर उनका ईमान 1000 तजर्बाकार जंगजुओं से बढ़कर था। आज भी अगर हमारे दिलों में वही आग हो, वही तड़प हो, तो हम भी अपने दौर के अबू जहलों को शिकस्त दे सकते हैं, अपने किरदार से, अपनी साबित कदमी से, अपने ईमान की ताकत से। नाजरीन, बदर की जंग के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों की लाशों को एक घड़े में दफन करवा दिया। अबू जहल भी उसी घड़े में डाला गया। रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस घड़े के पास आए और उन बदबख्तों को मुखातिब होकर फरमाया, ए घड़े वालो, क्या तुमने अपने रब का वादा सच्चा पाया? हमने तो अपने रब का वादा सच्चा पाया। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुर्दों से बातें कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इनसे ज्यादा नहीं सुनते, ये सुन तो रहे हैं मगर जवाब नहीं दे सकते। नाजरीन, ये लम्हा सोचिए, अबू जहल जिसने 13 साल हर मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठलाया, हर बार मुंह भर के जवाब दिया, आज जिस घड़े में चुप है, वो सुन रहा है, समझ रहा है, मगर अब जवाब देने की ताकत नहीं। यह अल्लाह का इंसाफ है। जो जिंदगी में खामोश ना हुआ, मौत ने उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया। अबू जहल की इस खबर से एक अब्दी पैगाम निकलता है, ताकत, दौलत और तकब्बुर आरजी है। इंसान के साथ सिर्फ वही जाता है जो उसने अपने दिल में बोया हो, ईमान या इनकार, नरमी या सख्ती, मोहब्बत या कीना। अबू जहल इनकार, सख्ती और कीना लेकर गया और अल्लाह के अजाब का सामना किया। हम अल्लाह से दुआ करें कि हम ईमान, नरमी और मोहब्बत लेकर जाएं। अल्लाह ताला हम सबको ईमान की मौत नसीब फरमाए और अबू जहल के अंजाम से महफूज रखे, आमीन। नाज़रीन, अबू जहल का किस्सा खत्म हुआ, लेकिन इस किस्से की गूंज कयामत तक बाकी रहेगी। सोचिए, क्या हम में से किसी के दिल में कभी कोई अबू जहल छुपा हुआ तो नहीं है? वो अबू जहल जो सच जानते हुए भी अना की खातिर सर नहीं झुकाता। वो अबू जहल जो कमजोरों पर जुल्म करता है और समझता है कि कोई उसे नहीं रोकेगा। वो अबू जहल जो अल्लाह की निशानियां देखकर भी आंखें बंद कर लेता है। अगर है तो आज ही उसे मार दें। अपने अंदर के उस अबू जहल को बदर की मट्टी में दफन कर दें और माज और मऊस का जज्बा अपने सीने में जलाएं। ये किस्सा हमें याद दिलाता है कि हक हमेशा गालिब आता है, चाहे बातिल कितनी ही ताकत लेकर आए, कितने ही हथियार लेकर आए, कितना ही तकब्बुर लेकर आए। बदर की उस रेत में अबू जहल का तकब्बुर दफन हुआ और इस्लाम का परचम बुलंद हुआ। वो परचम आज भी बुलंद है और कयामत तक बुलंद रहेगा। आज भी जब हम अपनी जिंदगियों में बातिल को ताकतवर और हक को कमजोर देखते हैं, तो बदर की वादी हमें पुकारती है और कहती है, सब्र करो, ईमान रखो, अल्लाह की नुसरत आती है, और जब आती है तो हर अबू जहल को मट्टी में मिला देती है। अल्लाह हमारे दिलों में इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो आग जला दे जो माज और मऊस के सीनों में थी। हमें ईमान की वो दौलत अता फरमा जो ओजड़ी की बदबू के बावजूद सजदे में झुकने की हिम्मत देती है। हमारे दिलों को अबू जहल की तरह पत्थर न बनने दे, बल्कि उन्हें वो नरमी और कुशादगी अता फरमा जिससे हिदायत की रोशनी अंदर आ सके, आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, अगर इस वाक़े ने आपके ईमान को ताजा किया है तो कमेंट में आमीन लिखकर अपनी मोहब्बत का इजहार करें और इस पैगाम को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक जरूर पहुंचाएं। इस वीडियो को लाइक करें और
अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दें ताकि आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।